नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी ये जो दुनिया है बड़ी तरक्की याफ्ता दुनिया है। इंसान मार्केट में अगर देखे तो ओरिजिनल बाद में आता है, डुप्लीकेट पहले नसीब हो जाएगा। मगर याद रखें, हमारे उलमा ने बयान फरमाया कि एक चीज़ ऐसी है जो आज भी मार्केट में देखें, दुनिया की किसी भी जगह पर देखें तो वो डुप्लीकेट नहीं बल्कि ओरिजिनल ही है, और वो है माँ बाप का प्यार। आपको किसी के प्यार से धोखा मिल सकता है, लेकिन माँ बाप का एक ऐसा प्यार है कि वो ऐसा शुद्ध है, ऐसा खालिस है कि उसमें किसी किस्म की कोई मिलावट नहीं हुआ करती है। इसके ताल्लुक से मैं आपको बड़ी एक प्यारी बात बतलाता चलूं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सहाबी आका की बारगाह में हाजिर होते हैं, और हाजिर होने के बाद में अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह, कमाता मैं हूँ और सब कुछ ये मेरा ही कमाया हुआ है, मेरे वालिद ने कोई ऐसा खास नहीं कमाया है, और आज मेरे वालिद मेरे माल को मेरी इजाज़त के बगैर खर्च कर लेते हैं। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने वालिद को बुलाइए। जब वालिद को बुलाया गया तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब उनके सामने फिर इस बात को पूछा तो उस वक्त में उन्होंने यही कहा, या रसूलल्लाह, ये तो मेरा माल है। बेटे ने जब ये बात रखी तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनके वालिद से पूछा, क्या मामला है आपका? तो उन्होंने कहा कि हुजूर, मैं नातवा हूँ, कमज़ोर हूँ, लावर हूँ, मैंने बड़ी मेहनत से इसको पाला है, आज ये नौजवान हो चुका है, मेरे हाथ पैर में वो ताकत नहीं है कि मैं कुछ कमा सकूं, इसलिए मैं अपने बेटे के माल में से खर्च कर लेता हूँ। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जलाल में आ जाते हैं उस ज़रीफ बाप की इस बात को सुनकर, और आका गरेबान पकड़ते हैं उन सहाबी का, बेटे का, और आका फरमाते हैं, अंता व मालू का लियाबी का, कि तू भी, तेरा माल भी सब तेरे बाप का है। हमें याद रखना चाहिए कि वो लोग जो कि आज अपने पैरों पर खड़े हैं, चंद पैसे कमाने लगे, लाख, 10 लाख, 20 लाख अगर कमाए हैं, तो ये कभी ना भूलें कि सिर्फ और सिर्फ ये आपकी मेहनतें हैं। मेहनतें करने वाले तो आपको बहुत से मिल जाएंगे, अक्लमंद लोग भी बहुत से आपको झोला लेकर के गलियों में घूमते हुए मिल जाएंगे। मगर याद रखें, अगर कोई इंसान तरक्की करता है तो उसमें उसके माँ बाप की दुआएं शामिल हाल रहा करती हैं। इसलिए प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि खैरुल अबनाई खैरुल आबा, अच्छे माँ बाप की अच्छी औलाद हुआ करती है। हमें चाहिए कि हम अपने माँ बाप की अच्छी औलाद बने, उनके नाम रोशन करने वाले बने, ना कि ये कि उनकी नाक कटाने वाले मिले। मगर मैं एक बात और भी कहूँगा कि हमारे माँ बाप को भी चाहिए कि वो मिसाली माँ बाप बने, वो भी अपना करैक्टर, अपना किरदार ऐसा औलाद के सामने पेश करें कि उनका उठने वाला कदम वो औलाद के लिए नमूना अमल बनता चला जाए। आज हमारे माँ बाप के मामलात ये होते हैं, हमारे बुजुर्गों के मामलात ये होते हैं। आका ने एक मौके पर इरशाद फरमाया कि काबिले तारीफ है वो नौजवान कि हो नौजवान मगर ख्वाहिशात उसके अंदर बुजुर्गों जैसी हों, और जब बुजुर्गों जैसी नौजवान के अंदर ख्वाहिशात होंगी तो बहुत ना के बराबर होंगी। तो आका फरमाते हैं वो नौजवान जिनकी ख्वाहिशात बुजुर्गों जैसी हो और अक्ल बुजुर्गों जैसी हो, वो बेहतरीन नौजवान है। मगर आका ने दूसरे ही रुख में इरशाद फरमाया कि बदतरीन है वो ज़ईफ, बदतरीन है वो बुजुर्ग कि जो हो तो बुजुर्ग मगर उनके अंदर ख्वाहिशात जवानों जैसी हो। आज ये देखने में आता, ज़ईफ हो चुके, कब्र में पैर लटकने को हैं, मगर उसके बावजूद भी छचोरेपन उनके अंदर से नहीं जा रहे हैं। जब उनके अंदर छचोरापन होगा तो फिर माँ बाप जब छचोरे होंगे तो औलाद भी फिर ऐसी ही छचोरी पैदा होंगी। इसलिए हमें चाहिए कि बाहया बने ताकि औलाद हमारी बाहया बन सके। बेहयाई अगर आपके अंदर होगी तो वो बेहयाई आपकी औलाद की तरफ भी मुंतकिल होती चली जाएगी। इसलिए हमारी जिम्मेदारी बनती है कि माँ बाप भी अपना अच्छा रोल अदा करें, अपनी अच्छी जिम्मेदारियों को निभाएं, अच्छे से औलाद की तरबियत करें, और इसका नतीजा, इसका समरा, इसका बेनिफिट किसी को मिले या ना मिले, मगर इंशाअल्लाह औलाद अगर नेक होगी तो माँ बाप को जरूर मिलेगा।
اس لیے ہمیں چاہیے کہ ماں باپ کی اچھی سے خدمت کریں۔ آج دیکھنے میں آتا کہ جسے دیکھو ذرا سی پریشانی آئی، امام صاحب دعا کر دیجئے، مولانا صاحب دعا کر دیجئے، قاری صاحب دعا کر دیجئے، پیر صاحب دعا کر دیجئے۔ یاد رکھیں مسجدوں کے اماموں سے آپ دعا کرائیں اچھی بات ہے، پیروں سے دعائیں کرائیں اچھی بات ہے، مگر جب تک آپ اپنی کامیابی کے لیے اپنے گھر میں جو دار الشفا ہے، جو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ماں باپ اولاد کے حق میں دعا کر دیں جو جائز دعا ہو تو اللہ تبارک و تعالی اس کو ایسے ہی رد نہیں فرماتا جیسے مجھ محمد عربی کی امت کے حق میں کی ہوئی دعا جو ہے اللہ رد نہیں فرماتا ہے۔ تو میں گزارش کروں گا کرائیے، آپ اماموں سے بھی دعا کرائیے، کرتے بھی ہیں بیچارے، کر ہی رہے ہیں، پیروں سے بھی کرائیے، مگر سب سے پہلے اپنے ماں باپ کی بھی دعائیں لے لیجئے۔ جب ان کی آپ خدمتیں کریں گے، ماں کی خدمت کریں گے تو انشاءاللہ ان کے دل سے ایک جملہ اگر نکل گیا تو انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی اور آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی۔ اور آپ جانتے ہیں تاریخ ہمارے سامنے شاہد ہے، حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کا زمانہ پاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آقا کی صحبت اختیار نہیں کر پاتے، صحابی کا رتبہ نہیں مل پاتا ہے، یہ آقا کا دیدار نہیں کر پائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ والدہ ضعیفہ ہیں، ان کی خدمت میں لگے رہے، جب اجازت چاہی تب وہ بے چین ہو جاتی تھی۔ مگر یاد رکھیں آقا نے صحابہ کے درمیان میں فرمایا تھا، اے میرے صحابہ جب تمہاری میرے اویس قرنی سے ملاقات ہو تو میری گناہگار امت کے لیے میرے اویس قرنی سے دعائیں کرانا۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر ماں باپ کو اگر انسان راضی کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعاؤں کو رد نہیں فرمایا کرتا ہے۔ اس لیے دعائیں لینی ہیں تو سب سے پہلے گھر سے آغاز کریں، ماں باپ کی دعائیں لیں۔ ماں باپ کی دعائیں تو نبیوں نے بھی اپنے ماں باپ کی دعائیں لی ہیں۔ آپ کو معلوم ہوگا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا تھا، مالک و مولا میرا پڑوسی کون ہوگا؟ تو جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تمہارا پڑوسی ایک قصاب ہوگا۔ اس کی ایکٹیویٹیز دیکھنے کے لیے، حرکات اور سکنات دیکھنے کے لیے ایک دن اس کے ساتھ میں گزارتے ہیں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں شام کے وقت میں کہ میں آپ کا مہمان بننا چاہتا ہوں، اور اس کے گھر پر جب گئے دیکھنا یہ چاہتے تھے کہ آخر وہ کون سی قصہ ایسا ان کا عمل ہے جس کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی اس قصاب کو جنت میں میرا پڑوس نصیب فرمائے گا۔ تو انہوں نے دیکھا کہ وہ قصاب جیسے ہی گھر پہنچا تو اس نے سب سے پہلے اپنی ضعیف ماں کو نوالے توڑ توڑ کر کے پہلے کھانا کھلایا۔ وہ دیکھ رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام جب والدہ کھانا کھا کر کے فارغ ہو چکی تو حضرت موسیٰ نے دیکھا کہ والدہ کے کچھ ہونٹ جنبش کر رہے ہیں۔ جب قریب کر کے کان کو دیکھا تو وہ والدہ دعا دے رہی تھی کہ اے مالک مولا تو میرے اس بیٹے کو وقت کے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پڑوس نصیب عطا فرمانا جنت میں۔ اس لیے بڑے بڑے اچھوں کو اگر جنت نصیب ہوگی تو ماں باپ کی دعاؤں کے صدقے میں ہوگی، ماں باپ کی خدمت کے صدقے میں ہوگی۔ آج حالات ایسے ہیں، ماں باپ ڈانٹ دے تو ہماری اولادیں خودکشی کرتی نظر آتی ہیں۔ اگر یہی تعلیم و تربیت سے آراستہ ہوں تو ان دعاؤں کو، ان ڈانٹ ڈپٹ کو بھی اپنی جھولیوں میں ڈالیں تو وہ بھی انشاءاللہ دعا بن کر کے لگتی نظر آئیں گی۔ مگر یہ سوچ تبھی بنے گی جب کہ ہم ماں باپ کے خدمت گزار بنیں، اور ماں باپ کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنے اولاد کی اچھی سے تربیت کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان باتوں پر عمل کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔